नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। पारा नंबर 20 सूरतुल अनकबूत आयत नंबर 19। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अवलम यरौ कैफ़ युब्दिउल्लाहुल खल्क़ सुम्मा युईदुहु इन्न ज़ालिका अलल्लाहि यसीर। क़ुल सीरू फ़िल अर्ज़ि फ़न्ज़ुरू कैफ़ बदअल ख़ल्क़ सुम्मा अल्लाहु युनशिउन नशअतल आख़िरह इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। गुज़श्ता सबक में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपनी कौम से ख़िताब फरमा रहे थे। उसी का सिलसिला आज के सबक में जारी। अवलम यरौ कैफ़ युब्दिउल्लाहुल खल्क़, क्या नहीं देखा उन्होंने, कैफ़ युब्दिउल्लाहुल खल्क़, कैसे शुरू करता है अल्लाह ताला अल खल्क़, पैदाइश को। पहली मर्तबा अल्लाह ताला ने कैसे बनाया, सुम्मा युईदुहु, फिर उसको दोहराएगा। अल्लाह ने इंसान को पैदा फरमाया और अल्लाह इस पैदा करने को दोबारा दोहराएगा, दोबारा फिर ज़िंदा करेगा। एक ज़िंदगी ये आलम दुनिया की, दुनिया के जहान की ज़िंदगी इंसान के पास, एक ज़िंदगी इसके बाद आने वाली है जिसको आलम आखरत, आखरत के जहान की ज़िंदगी कहते हैं। जिस तरह अल्लाह ताला ने आज दुनिया में इंसान को ज़िंदगी अता फरमाई, इसी तरह अल्लाह की ज़ात इंसान को आखरत में एक ज़िंदगी देने वाले हैं। हर इंसान के ऊपर दो मौतें हैं, दो ज़िंदगियां हैं। इंसान की ये जो दुनिया की ज़िंदगी है, अगर इससे हम पीछे देखते हैं तो इंसान मुर्दा है, मौत है। कभी पानी के कतरे की शक्ल में, अगर माँ के पेट में है तो चौथे महीने के अंदर आकर इंसान में, बच्चे के अंदर रूह डलती है, उससे पहले वो एक मुर्दा है, तो बेजान है। तो इंसान तमाम अपनी तहकीकात करने के बाद, खा वो काफिर है मुस्लिम है, वो अपनी इस पहली वाली मौत को मानता है। नंबर 2, इसके बाद है दुनिया की ज़िंदगी, वो इस ज़िंदगी को भी मानता है। और अगर उससे सवाल किया जाए कि ये ज़िंदगी किसने दी, किसने पैदा किया, तो काफिर से काफिर भी वो कहता है ये अल्लाह ने पैदा किया और किसी के इख्तियार में नहीं है। तो अल्लाह की तख्लीक को मानते हैं, अल्लाह के खालिक होने को मानते हैं। अब पहले मौत थी, फिर ज़िंदगी मिली दुनिया की, अब इसके बाद जब दुनिया की ज़िंदगी ख़त्म होगी फिर मौत आएगी। यह तीसरा स्टेप है। इस मौत को भी सभी मानते हैं और ये भी मानते हैं कि ये अल्लाह के इख्तियार में है। इसके बाद आगे चौथा स्टेप है दोबारा ज़िंदगी का। आकर इख्तिलाफ वहाँ होता है। एक मुसलमान का अकीदा ये है कि जिस तरह अल्लाह ने मुझे दुनिया में ज़िंदा किया, इसी तरह मरने के बाद दोबारा अल्लाह ज़िंदा करेगा और वहाँ अपने सामने खड़ा करेगा, हिसाब व किताब होगा, फिर जन्नत होगी या जहन्नम होगी। लेकिन एक काफिर, उसका ये अकीदा है कि जब मर गए, मट्टी हो गए, सिलसिला ख़त्म, उसके बाद कुछ नहीं है। तो अल्लाह ताला इस बात की तरफ हमारी तवज्जो दिलाना चाहते हैं कि देखो, अवलम यरौ कैफ़ युब्दिउल्लाहुल खल्क़, क्या उन्होंने देखा नहीं कि कैसे अल्लाह ने पहली मर्तबा पैदा कर दिया, सुम्मा युईदुहु, फिर वो इसके दोहराएगा। ये अल्लाह ने पहली मर्तबा पैदा कर लिया, वो दोबारा भी दोहराएगा। और अगर दुनिया के कानून के मुताबिक देखते हैं तो पहली मर्तबा पैदा करना तो मुश्किल हो सकता है, लेकिन दूसरी मर्तबा तो एक सैंपल सामने है, उससे दोबारा पैदा करना, दोबारा बनाना कोई मुश्किल नहीं है। इसलिए फरमा दिया इन्ना ज़ालिका अलल्लाहि यसीर, अल्लाह पाक पर यह आसान है। अल्लाह के लिए दोबारा जिंदा करना मुश्किल नहीं है। जब कुछ नहीं था उस वक्त इंसान को बना दिया, अब इंसान का नमूना मौजूद था,
اگرچہ ابھی مٹی کے اندر گھل مل گیا، دوبارہ اس کو زندہ کر کے کھڑا کرنا کیا مشکل ہے اللہ کے لیے؟ اور یہ ہمارے اعتبار سے ہے، ہم دنیاوی اعتبار سے دیکھ سکتے ہیں کہ پہلے سیمپل موجود، دوبارہ بنانا کوئی آسان کام ہے، پہلے والا مشکل ہو سکتا ہے، لیکن اللہ کے نزدیک پہلے والا اور دوسرا سب برابر ہے، سب آسان ہی آسان ہے، کوئی مشکل نہیں ہے۔ اللہ کے لیے پہلی مرتبہ پیدا کرنا اور دوسری مرتبہ پیدا بنانا اٹھانا، یہ اللہ کے لیے سب آسان ہے، سب ایک جیسے ہیں، اللہ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے۔ یہ عقیدہ اگر کسی کو سمجھ آ گیا کہ بھئی مجھے دوبارہ زندگی ملے گی، بس وہ کامیاب ہو گیا، کیونکہ جیسے ہی دوبارہ زندگی کا اس کو شعور آئے گا کہ مجھے دوبارہ زندہ ہونا ہے، تو پھر آئے گا بھئی کہاں جانا ہے، زندہ ہونے کا مقصد کیا ہے، کیوں دوبارہ زندہ کیا جائے گا؟ بھئی حساب و کتاب ہوگا، جزا سزا ہوگی، جنت جہنم آئے گی، بس وہ پھر اپنے اعمال درست کر لے گا۔ فرمایا قل سیرو، کہہ دیجئے ان کو، سیرو فی الارض، چلو زمین میں، سیر کرو زمین میں، ذرا دیکھو، فانظرو کیف بدأ الخلق، دیکھو کیسے شروع کیا تھا اللہ تعالیٰ نے خلق کا پیدائش کو۔ چاہے پورا جہان دیکھ لو، انسانوں کی تخلیق کو دیکھ لو، تو تصورات کی دنیا میں، مشاہدات کی دنیا میں ذرا چیک کر کے دیکھو کہ کیف بدأ الخلق، اللہ نے ابتدا کیسے کی تھی۔ ثم اللہ ینشئ النشأۃ الآخرہ، پھر اللہ قادر ہیں اس بات پر کہ ینشئ النشأۃ الآخرہ، وہ اٹھائیں گے دوبارہ زندہ کر کے۔ ینشئ النشأ، انشأ ینشئ، اس کا معنی تھا اٹھانا، دوبارہ زندہ کر کے اللہ تعالیٰ اٹھا دے، نشأۃ الآخرہ، دوبارہ اٹھانا۔ ابھی تو اختلاف بن گیا، دو جماعتیں ہو گئیں، مسلمان کہتا ہے اٹھائیں گے اللہ، کافر کہتا ہے نہیں اٹھائیں گے۔ لیکن جب اللہ اٹھا دیں گے قیامت کے دن، کافر کو بھی اٹھائیں گے، مسلمان کو بھی اٹھائیں گے، تو اس وقت ان اللہ علی کل شیء قدیر، مسلمان تو ابھی بھی کہتا ہے ان اللہ علی کل شیء قدیر، لیکن کافر بھی اس وقت کہہ دے گا ان اللہ علی کل شیء قدیر، اللہ تو ہر چیز پہ قادر ہے، سب کچھ کر سکتا ہے۔ اگر یہ والا معاملہ آج دنیا میں سمجھ آ جائے تو انسان کامیاب ہو گیا کہ بھئی اللہ ہر چیز پہ قادر ہے، اللہ کچھ بھی کر سکتے۔ اب جب اللہ قیامت کے دن اٹھا لیں گے تو اٹھانے کے بعد دو سسٹم ہیں آگے، پھر یعذب من یشاء ویرحم من یشاء، عذاب دیں گے جس کو چاہیں گے اور رحم کریں گے جس پر چاہیں۔ جو عذاب کا مستحق ہوگا اس کو عذاب ملے گا، اور جو رحم کا اہل ہوگا اس کو رحمت ملے گی۔ یہ تو اعمال دیکھے جائیں گے۔ وَإِلَيْهِ تُقْلَبُونَ، اور اسی کی طرف تم پھر کر جاؤ گے۔ یہ بار بار اللہ تعالیٰ ہمیں یہ توجہ دلا رہے ہیں کہ دیکھو تمہیں اللہ نے دنیا میں بھیجا ہے اور اسی اللہ کے پاس ہی تم نے لوٹ کر دوبارہ جانا ہے۔ تو ایک ایک چیز ہمیں اپنے ذہنوں کے اندر بٹھانی ہے اور اس کے اوپر ایمان رکھنا ہے، عقیدہ مضبوط رکھنا ہے۔ اگر یہ ساری باتیں سمجھ آ جائیں گی تو ہمارے دنیا کے اندر زندگی اللہ کی مرضی کے مطابق ہوگی۔ جیسے ہی اللہ کی مرضی کے مطابق ہوگی تو ہماری دنیا جنت اور پرسکون بن جائے گی۔ اب قیامت کے دن جب اللہ پکڑیں گے کافروں کو، دنیا میں اصول یہ ہے کہ اگر کسی کے وارنٹ گرفتاری جاری ہو جاتے ہیں تو بھاگ جاتا ہے، کچھ لوگ بھاگ جاتے، چھپ جاتے، اور وہ اپنے اس مشن میں کامیاب بھی ہو جاتے ہیں، پولیس دوڑتی رہتی ہے، ملتا ہی نہیں، بندہ کدھر چلا گیا، روپوش ہو گیا جی۔ یہ ہے دنیا کی وارنٹ گرفتاری، اس میں انسان چھپ کر سکتا ہے، انسان گورنمنٹ کو، حکومت کو عاجز کر سکتا ہے، ان کے ہاتھوں سے بھاگ سکتا ہے، لیکن ایک اللہ کی عدالت لگے گی قیامت کے دن، جب انسان کو دوبارہ زندہ کیا جائے گا، اللہ کے دربار میں کھڑا کرنا ہوگا، اس وقت انسان بھاگ نہیں سکے گا۔ انسان کے لیے فرشتوں کی فوج ہوگی اللہ کی، کہیں نہیں بھاگ سکے گا۔ کیا فرمایا؟ وَمَا أَنْتُمْ بِمُعْجِزِينَ فِي الْأَرْضِ، اور نہیں ہو تم تھکا دینے والے زمین میں،
عاجز کر دینے والے زمین میں، تمہارے اندر اتنی پاور نہیں ہے کہ تم اللہ کو عاجز کر دو، اللہ کو تھکا دو، بھاگ کر زمین میں کہیں چھپ جاؤ۔ وَلَا فِي السَّمَاءِ، اور نہ آسمانوں میں چھپنے کی کوئی گنجائش ہے کہ تم زمین کو چھوڑ کر اڑ کے آسمانوں میں کہیں چھپ جاؤ۔ تم عاجز نہیں کر سکتے اللہ کی ذات کو، نہ زمین میں چھپ کر عاجز کر سکتے ہو، نہ آسمانوں میں چھپ کر عاجز کر سکتے ہو۔ اللہ پکڑیں گے۔ جب یہ عقیدہ بن گیا کہ اللہ کی پکڑ سے بھاگ نہیں سکتے، تو پھر تیاری کرے گا انسان کہ اللہ جو چاہتے ہیں اس کے مطابق تیاری کر لوں تاکہ وہاں پھنس نہ جاؤں۔ اور پھر اللہ نے ایک اور فیصلہ بھی سنا دیا کہ دیکھو جب قیامت کے دن ہمارے سامنے آؤ گے تو یہ جو میرے شریک بناتے ہو دنیا میں، اللہ کی ذات کو چھوڑ کر غیروں کو پوجتے ہو، وَمَا لَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ، اور نہیں ہوں گے تمہارے مِن دُونِ اللَّهِ، اللہ کے سوا، مِن وَلِيٍّ، کوئی دوست، ولا نصیر، نہ کوئی مددگار۔ وہاں اگر دوستی کام آئے گی تو اللہ کی ذات کی آئے گی، اور مدد کام آئے گی تو اللہ کی ذات کی آئے گی۔ اللہ کی دوستی کیسے ملتی ہے؟ اللہ والوں سے ملتی ہے۔ اگر انسان دنیا میں اللہ والوں سے ساتھ محبت کرتا ہے، اللہ والوں کو پیار کی نظر سے دیکھتا ہے، پھر اللہ کی محبت ملتی ہے۔ مثال کے طور پر ہمارے خاندان میں، ہمارے محلے میں کوئی بچہ قرآن پاک حفظ کرنے کا آغاز کرتا ہے، تو ہمارے دل کے اندر اس کے بارے میں محبت پیدا ہوتی ہے کہ یہ قرآن والا ہے، یہ اللہ والا ہے، تو ہم اللہ کو راضی کرنے کی خاطر ہم اس سے محبت کرتے ہیں۔ جب بھی اس کو دیکھتے ہیں تو ہمارے دل کے اندر اس کے بارے میں پیار آتا ہے کہ یہ کیسا خوش نصیب ہے جو قرآن والا ہے، اللہ نے اس کا انتخاب کر لیا کہ اس کے سینے کو قرآن رکھنے کی جگہ بنا دیا۔ ہمارا یہ اس بچے کو دیکھنا یہ اللہ کے لیے ہے، اللہ کی محبت کی خاطر ہے، تو گویا کہ یہ محبت قیامت کے دن کام آئے گی۔ اب انسان کو اللہ کی دوستی بھی آئے گی اور اللہ کی مدد بھی آئے گی۔ اور اگر خدا نہ خواستہ معاملہ الٹ ہو گیا کہ جو بھی دین کے اوپر چلنے والا بندہ دیکھا، قرآن پاک کی طرف چلنے والا بندہ دیکھا اور اس کو حقارت کی نظر سے دیکھا، اس کو گھٹیا نظر سے دیکھا، جو دیکھا یونیورسٹی کی طرف واہ واہ بلے بلے کمال کر دیا بھی، اور جو دیکھا قرآن کی طرف جا رہے نہیں بھی کسی کام کے نہیں، کسی خاطر پر مولوی ہیں، کھانے پینے اور کچھ نہیں، بہت سے بیہودہ بکواسات کر دیتے ہیں۔ ان کو اللہ سے ڈرنا چاہیے کہ اللہ کی ساتھ محبت کرنے والے لوگ ان کو ایسی گھٹیا نظر سے دیکھیں گے تو بات کہاں کی کہاں جائے گی۔ دیکھیے قرآن کس کا ہے؟ اللہ کی ذات کا، اور اللہ نے قرآن اتارا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن پہنچایا اپنی امت کے پاس اور حکم دیا کہ اس کو پڑھو، سینے میں سماؤ۔ اب ایک بچہ اللہ کے حکم کو مانتے ہوئے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کو مانتے ہوئے قرآن کو سینے میں لگاتا ہے، اور جب وہ اپنے گھر سے نکلتا ہے اللہ کے نورانی فرشتے آتے ہیں، اپنے پر اس کے سامنے بچھاتے ہیں کہ تو عام بچہ نہیں ہے، تو اللہ کو بڑا پسندیدہ ہے، تو عام اس سرزمین کے اوپر چل کے نہیں جائے گا، تو ہمارے پروں کے اوپر چلتا ہوا درسگاہ پہنچے گا اور اللہ کا قرآن پڑھے گا۔ وہ فرشتے آتے ہیں، اپنے پر بچھاتے ہیں اس کے سامنے، وہ سمجھتے ہیں کہ یہ بچہ اللہ کے ہاں کتنی قدر والا، کتنی منزلت والا، کتنے مرتبے والا، اور دنیا اس کو حقیر سمجھ رہی ہے، دنیا اس کو ذلت کی نظر سے دیکھتی ہے کہ یہ مولوی ہے، قرآن والا، اس کے پاس کیا۔ تو یہ جو محبتیں دنیا کے اندر اللہ کی رضا کے لیے ہوں گی، یہ کام آئیں گی قیامت کے دن، پھر اللہ کی دوستی بھی ہوگی، پھر اللہ کی مدد بھی آئے گی۔ اور جن کے پاس یہ نہیں ہوگا ان کو کچھ بھی نہیں ملے گا۔ اور مشرک کے بارے میں اللہ کیا کہہ رہے ہیں کہ مشرک اللہ کو چھوڑ کر غیروں کے در پہ سجدہ کرتا ہے، کبھی بتوں کے سامنے کر دیا، کبھی کسی کے سامنے، کبھی کسی کے سامنے۔ اللہ فرماتے ہیں وَمَا لَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ، نہیں ہوں گے تمہارے اللہ کے علاوہ من ولی ولا نصیر، نہ کوئی دوست نہ کوئی مددگار۔ والذین کفروا بآیات اللہ، اور جو کافر لوگ ہیں
वल्लज़ीन कफ़रू, कुफर का माना होता है इनकार करने वाला, जो इनकार करने वाले हैं, मुनकर लोग हैं, बिआयातिल्लाहि, अल्लाह की आयतों के, अल्लाह की बातों के मुनकर हैं। ये कुरान सारी की सारी अल्लाह की बातें हैं, वो मुनकर हैं, मानते ही नहीं इसको। वलिक़ाइही, और उसके साथ मुलाकात के भी मुनकर हैं कि क़यामत के दिन जिंदा नहीं किया जाएगा और अल्लाह के सामने खड़े भी नहीं किया जाएगा, हिसाब किताब भी नहीं होगा, इसके भी मुनकर। उलाइका यइसू मिर रहमती, ये वही लोग हैं जो नाउम्मीद हो गए मेरी रहमत से। जाहिर है जब उनका अकीदा ही नहीं है आखरत में अल्लाह से मुलाकात का, तो जब उनको आखरत के दिन उठाया जाएगा तो वो नाउमीदी ही नाउमीदी है। उनको अल्लाह की रहमत कहाँ से मिलेगी? फिर अल्लाह की रहमत तो उनको मिलेगी जिनका अकीदा होगा। इसलिए ये लोग दुनिया में ही अल्लाह की रहमत से नाउमीद हो गए क्योंकि कुफर पर चल रहे हैं। व उलाइका लहुम अज़ाबुन अलीम, ये वही लोग हैं कि उनके लिए दर्दनाक किस्म का अजाब है। ये हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का खिताब था। अब कौम ने आगे जवाब क्या दिया? फमा कान जवाब कौमिही, फिर नहीं था कोई जवाब कौमिही, उनकी कौम का, इल्ला अन क़ालू, मगर ये कि कहने लगे, उक़्तुलूहु, इनको कत्ल कर दो। नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक। क्या जुर्म था? अल्लाह की तरफ बुला रहे थे। क्या जुर्म था? शिरक से रोक रहे थे, उनको गुनाहों से रोक रहे थे, गुनाहों की दलदल से निकाल कर उनको अल्लाह वाले बनाना चाहते थे। दुश्मन बन गए, और ऐसे दुश्मन बने कि पूरी काबीना ने, और नमरूद बादशाह था और उसकी काबीना, सब ने मिल बैठ के फैसला कर दिया, उक़्तुलूहु, इनको तो कत्ल कर दो, औ हर्रिक़ूहु, या इनको जला दो। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के आग में जलाने के लिए इंतजामात किए गए, महीना भर उसके लिए ईंधन इकट्ठा किया गया। तारीख ये बताती है, मुफस्सिरीन इकराम फरमाते हैं, ना उससे पहले कभी आज तक इतनी बड़ी आग जलाई गई, ना क़यामत तक दोबारा कभी इतनी बड़ी आग नजर आएगी जितनी बड़ी आग हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में जलाने के लिए नमरूद ने तैयार की थी। और फिर रस्सियों से बांधा गया और मशीन के जरिए से आग के अंदर डाला गया। अल्लाह ने आग को हुक्म दिया, क़ुलना या नारु कूनी बरदन व सलामन अला इब्राहीम। डायरेक्ट आग को खिताब किया अल्लाह ने, ऐ आग ठंडी हो जा, सलामती वाली हो जा इब्राहिम के लिए। तो आग ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की मदद तो की, नुकसान नहीं पहुंचाया। मदद क्या की कि जिन रस्सियों के साथ जकड़कर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग के अंदर डाला था, आग ने वो सारी की सारी रस्सियां जलाकर राख कर दी। और हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के जिस्म को तो क्या टच होना था, आपके एक बाल को भी आग ने टच नहीं किया। यह है मौजज़ा हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का। और दूसरी तरफ अल्लाह की कुदरत का नमूना है। अल्लाह दिखाना चाहते हैं सारे इख्तियारात हमारे पास हैं, आग को अगर हम ऑर्डर कर दें कि जलाना नहीं तो कुछ भी नहीं कर सकते। तो फैसला हो गया, उक़्तुलूहु औ हर्रिक़ूहु, इनको कत्ल कर दो या इनको जला दो। अल्लाह फरमाते हैं फ़अन्जाहुल्लाहु मिनन नार, हमने उनको बचा लिया। फ़अन्जाहु, फिर बचा लिया उनको, अल्लाह ने, मिनन नार, आग से, अल्लाह ने उनको आग से बचा लिया। इन्न फ़ी ज़ालिका लआयातिन, बेशक इस वाक़े में निशानियां हैं, लिक़ौमिन युमिनून, उस कौम के लिए जो यकीन रखते हैं। क्या निशानियां मिली? अल्लाह की कुदरत नजर आई। क्या निशानियां मिली? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का मुअज्ज़ा नजर आया। क्या निशानियां मिली? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह के बरगुज़ीदा और कुर्ब वाले नबी और रसूल नजर आए, अल्लाह के प्यारे नजर आए। और क्या निशानियां मिली? अल्लाह ने बता दिया, जो हमारे होते हैं उनको हम दुनिया में भी सहारा देते हैं, आखिरत में भी सहारा देंगे, और जो हमारे नहीं होते उनको हम दुनिया में ज़लील व ख्वार कर देते हैं, आखिरत में भी ज़लील करेंगे। फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने एक मरतबा फिर दावत दी कौम को। 7 साल तक उस कौम ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को कैद में रखा। वक़ाल इन्नमत्तख़ज़्तुम, फिर दोबारा दावत दी, फरमाया
इन्नमा इत्तखज़्तुम, बेशक जिनको तुमने बना लिया माबूद मिन दूनिल्लाह, अल्लाह के सिवा, औसानन, बुत हैं। ये जो बुतों को तुमने माबूद बना लिया, औसान वसन की जमा है। बुतों के लिए दो लफ्ज़ इस्तेमाल होते हैं, एक वसन वाव सा नून, और एक सनम स्वाद नून मीम। सनम कहते हैं उस बुत को जिसको किसी शक्ल पर तराश दिया जाए, और वसन कहते हैं उस बुत को जिसको कोई शक्ल ना बनाई जाए। वैसे कोई दरख्त है उसकी पूजा करनी शुरू कर दी, कोई कब्र देखी उसकी पूजा करनी शुरू कर दी, कोई पत्थर के जो एक टुकड़ा देखा और उसकी पूजा करनी शुरू कर दी, किसी शक्ल पर नहीं तराशा गया, वो वसन है। और अगर कोई शक्ल बना दी गई तो वो सनम है। दोनों ही बुत हैं और दोनों की इबादत मना है, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की बंदगी और इबादत की इजाज़त। ये शिरक है सारे का सारा। क्या फरमाया कि जिनकी तुम इबादत करते हो, जिनको तुम बनाते हो माबूद अल्लाह के सिवा, ये जो बुत हैं, मवद्दत बैनिकुम फिल हयाति दुनिया, ये दोस्तियां हैं तुम्हारे दरमियान सिर्फ दुनिया की जिंदगी में। ये जो शिरक है ना, इसके ऊपर बहुत से लोग तो अकीदतन शिरक करते हैं, और कुछ लोग बेचारे ऐसे होते हैं उनको पता किसी चीज का नहीं, बस देखा कि खानदान वाले इधर जा रहे हैं वो भी उसके पीछे चल पड़े। दोस्त ने देखा दोस्त किधर जा रहे हैं, वो वहां जा रहा है, वो भी उसके पीछे चल पड़ा। दोस्ती की वजह से, मोहब्बत की वजह से, खानदान की वजह से, कौम और बरादरी के प्यार की वजह से शिरक कर दिया। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फैसला सुना दिया, अल्लाह ने रिकॉर्ड करके आज 1400 साल के बाद हमारे पास भी पहुंचा दिया। हजारों साल के बाद हमारे पास भी पहुंच गया फैसला, क्या कि ये जो आपस में मोहब्बत की वजह से तुम शिरक करते हो, ये सिर्फ दुनिया की जिंदगी तक मोहब्बत है, लेकिन क़यामत के दिन क्या होगा? सुम्मा यौमल क़ियामती, फिर क़यामत के दिन यकफुरु बअज़ुकुम बिबअज़िन, इनकार करोगे बाज़ुकुम बिबाज़िन, एक दूसरे का इनकार कर देंगे, मेरी तेरे साथ कोई मोहब्बत नहीं, चल चले जा, तूने मेरा बेड़ा गर्क करके रख दिया। व यलअनु बाज़ुकुम बाज़न, और लानत करेंगे तुम एक दूसरे पर। यहां तक कि पहले तो इनकार होगा, कोई मोहब्बत नहीं, कोई प्यार नहीं, दुश्मन हो, दफा हो जाओ, फिर लानत करेंगे, फिटकार हो तुम्हारे ऊपर, तुमने मेरा बेड़ा गर्क किया। लेकिन उस वक्त एक दूसरे से लड़ाइयां और इस किस्म की बातें क्या फायदा दें? ये तो अल्लाह ने रिकॉर्ड करके बताया कि आज दुनिया में किसी की मोहब्बत की खातिर शिरक के अंदर घुसने वाले लोगों, किसी की मोहब्बत के अंदर आकर गुनाहों में अपने आप को डबोने वाले लोगों, सुन लो, ये मोहब्बतें सिर्फ दुनिया की जिंदगी तक हैं, मरेंगे मोहब्बतें खत्म हो जाएंगी, कल क़यामत के दिन ये मोहब्बतें दुश्मनी की शक्ल में तुम्हारे सामने आए। वमअवाकुमुन नार, तुम्हारा ठिकाना आग होगा। वमा लकुम मिन नासिरीन, और तुम्हारा कोई मददगार नहीं होगा। अल्लाह ताला हमें इन बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन